बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में सियासत में बहुत कुछ हो रहा है, बयानबाजी हो रही है, एक दूसरे को नीचा दिखाने की कोशिशें हैं, लेकिन दूसरी तरफ पाकिस्तान के बहुत करीब बिगल बज रहा है जंग का बिगल बज चुका है और ख़तरात बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं क्योंकि आलमी ताकतें इसमें इन्वॉल्व हैं। रूस और अमेरिका की कोल्ड वॉर का दौर अब ख़त्म होकर आगे बढ़ रहा है। ये कोल्ड वॉर से ज़्यादा बात आगे निकल रही है और यूरोप, नेटो और अमेरिका मिल चुके हैं और रूस के खिलाफ इकट्ठे हो गए हैं। मामला है यूक्रेन का। अब रूस की फौजें, कहा जा रहा है 1 लाख फौज यूक्रेन के बिल्कुल बॉर्डर पर मौजूद है और अमेरिका ने 8,500 फौज को रेडी कर दिया है। इसके अलावा नेटो फोर्सेस ने अपनी फौज को रेडी कर दिया है कि किसी भी तरह से फिर भरपूर हमले का जवाब देना है। अब रूस कह रहा है ये इश्तियाल अंगेजी है जिस तरह की तैयारियां नेटो और अमेरिका की तरफ से की जा रही है। और अभी जो बाइडन ने अपने इत्तेहादियों से वीडियो कॉल पर बात भी की है और उसमें सब ने मिलकर कहा है कि सख्त जवाब दिया जाएगा। इसी तरह से बहरी बेड़े पहुंचा दिए गए हैं, जंगी तैयारे तैयार कर दिए गए हैं, तमाम फोर्सेस को रेडी कर दिया गया है। हालात इतने कशीदा हैं कि यूक्रेन से जो सिफारती अमला है उसको भी अमेरिका ने और बरतानिया ने वापस बुला लिया है, अपने शहरियों को भी वापस बुला लिया यूक्रेन से और कहा है कि यूक्रेन का सफ़र ना करें। यूक्रेन की खुद हुकूमत इस पर परेशान हो गई है कि ये क्या किया जा रहा है। इससे तो लग रहा है कि एक बड़ा हमला शायद इससे पहले कि रूस करे नेटो की तरफ से हो जाएगा। अब इसके बैकग्राउंड में जाने से पहले मैं आपको ये बता दूं कि पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ा इम्तिहान हो सकता है। वो इसलिए कि अभी कुछ अरसा पहले आपने देखा कि आर्मेनिया और अज़रबैजान के दरमियान जो जंग हुई जिसमें अज़रबैजान को तारीखी फतह मिली, पहली दफ़ा इस तरह की फतह मिली थी, उसमें तुर्की और पाकिस्तान ने अज़रबैजान का, इस्लामी मुल्क का भरपूर साथ दिया था। अगरचे आर्मेनिया में रूस की बेस भी थी और तारीख़ में हमेशा पाकिस्तान ने अमेरिका का साथ दिया है। रूस और अमेरिका के दरमियान जब भी कोई इस तरह से जंगी कैफियत हो, चपकलिश हो, कोई प्रॉक्सी वॉर जो भी हो, तो अमेरिका का साथ माजी में दिया। लेकिन अब हालात बदल चुके हैं। पाकिस्तान अब क्या करेगा? अज़रबैजान की सूरत हाल फ़र्क थी, उस वक्त रूस ज़्यादा करीब था आर्मीनिया के, लेकिन पाकिस्तान ने अज़रबैजान का साथ दिया। बाद में फिर रूस ने ही दोनों के दरमियान एक तरह से जंगबंदी करवाई थी। मगर अब अगर रूस और अमेरिका और उसके इत्तेहादी आमने सामने आते हैं तो पाकिस्तान के लिए एक बहुत बड़ा इम्तिहान आ जाएगा कि पाकिस्तान किस तरफ जाए। अभी सूरत हाल ये है कि रूस ने कहा है कि ये हम किसी सूरत बर्दाश्त नहीं कर सकते कि यूक्रेन, जो एक वक्त में सोवियत यूनियन का हिस्सा होता था और उसके बाद जब रशिया टूटा तो उसमें फिर यूक्रेन अलहदा हुआ था। अब हुआ ये है कि रूस ये कहता है, रूस को ये खदशा है और वो बरमला इसका इजहार करता है कि इसको नेटो में शामिल किया जा रहा है। यानी एक हमारा इलाका ही यूक्रेन, उसको अब नेटो, अमेरिका अपने इत्तेहादियों में शामिल करने की कोशिश कर रहा है। ये हमारे लिए नाकाबिल बर्दाश्त है, ये हम किसी सूरत नहीं होने देंगे कि नेटो बना ही रूस के खिलाफ था। एक इत्तेहाद जो रूस के खिलाफ है, रूस अपने ही हिस्सा जो उससे अलग हुआ था उसको किस तरह उसमें शामिल होने देगा, ये उसके लिए बिल्कुल ही मुमकिन नहीं है इसकी इजाज़त देना। इसी वजह से रूस आगे बढ़ रहा है। अब नेटो के खदशात क्या है, अमेरिका के खदशात क्या हैं कि इससे पहले 2014 में यही बिल्कुल यूक्रेन के ही साथ इलाका क्राइमिया, उसको रूस ने अपने अंदर शामिल कर लिया और इसी तरह से अटैक पहले हुआ और फिर वो शामिल हो गया। अब यूक्रेन को असलहा भी पहुंचाया गया है टनों के हिसाब से, अरबों डॉलर इसको मदद दी जा रही यूक्रेन को रूस के खिलाफ तैयार करने के लिए। दूसरी तरफ रूस तैयार है बिल्कुल माफ़ कीजिएगा अटैक के लिए। मैंने आपको बता दिया कि 1 लाख फौज रूस ने पहुंचा दी है बॉर्डर पर यूक्रेन के साथ। और इसके साथ साथ ये भी इंटेलिजेंस की तरफ से बताया जा रहा है, बरतानिया और अमेरिकी इंटेलिजेंस कह रही हैं कि रूस की एयरफोर्स किसी भी वक्त यूक्रेन पर हमलावर हो सकती है। तो इसलिए अब फ़ौजों को तैयार कर दिया गया है, हाईएस्ट अलर्ट जारी कर दिया गया है अमेरिका की तरफ से और इसके इत्तेहादियों की तरफ से। तो मैंने आपको बैकग्राउंड भी बता दिया कि यूक्रेन हिस्सा रहा रूस का और अब मसला ये है कि रूस को ये लग रहा है कि मेरा ही हिस्सा जो है वो नेटो की तरफ जा रहा है, नेटो उसको अपने अंदर शामिल करना चाह रहा है, अमेरिका उसको अपने साथ शामिल करना चाह रहा है। ये हमारी नाकाबिल बर्दाश्त है। और बिल्कुल जिस तरह ताइवान को अमेरिका असलहा फराहम करता है, बिल्कुल इसी तरह से अब देखा जा रहा है कि अमेरिका और उसके इत्तेहादी बड़े पैमाने पर यूक्रेन को मुसल्लह कर रहे हैं, असलहा दे रहे हैं। तो यही अमेरिका करता है कि एक पार्टी को असलहा देकर लड़वा देता है और फिर ज़ाहिर असलहे की वजह से कमाता भी है अमेरिका। तो ये एक अजीब सा मामला है और पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ा इम्तिहान हो सकता है। अब कौन कौन से मुल्क हैं जो यूक्रेन के साथ आकर खड़े हो चुके हैं, अपनी फ़ौजें भेज रहे हैं, तैयार करती हैं, पैसा भी दे रहे हैं, असलहा भी दे रहे हैं। अमेरिका सबसे आगे है, मैंने आपको बता दिया। और अब इस वक्त
بعض جو یعنی تجزیہ کار ہیں وہ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ بالکل اب ایسے لگ رہا ہے کہ اس جنگ سے واپسی بہت مشکل ہے، کیونکہ کسی بھی وقت یعنی ایک گولی چلنے سے ہی ایک طرف روس ہوگا اور دوسری طرف نیٹو، امریکہ، اس کے اتحادی ممالک ہوں گے، یورپ بھی اس میں ساتھ نظر آ رہا ہے۔ اب آپ دیکھیے کہ یوکرین کے تنازع پر ڈنمارک نے بحری بیڑا اور جنگی جہاز بحیرہ بالٹک بھیجنے کا اعلان کر دیا ہے۔ نیدرلینڈ نے بری اور بحری یونٹ کو ہائی الرٹ کر دیا ہے۔ اسپین پہلے ہی جنگی جہاز بحیرہ اسود روانہ کر چکا ہے۔ امریکہ نے بھی یوکرین کو جنگی ہتھیاروں کی منتقلی شروع کر دی ہوئی ہے، اور یورپی یونین نے یوکرین کو $1.2 ارب کی ہنگامی امداد دینے کا اعلان کیا ہے۔ یورپی بلاک نے روس کو تاریخی پابندیاں عائد کرنے کی دھمکی بھی دی ہے، اور برطانوی وزیر اعظم بورس جانسن نے کہا ہے کہ روس کے یوکرین پر حملے کے امکان سے متعلق انٹیلیجنس معلومات انتہائی مبہم ہے۔ یوکرین ماسکو کے لیے نیا چیلنج بن جائے گا، اور بعض سفارتکار ان کے خاندان یوکرین سے نکال بھی لیے گئے ہیں پہلے ہی، اور باقیوں کو کہہ دیا گیا ہے کہ ملک چھوڑ دیا جائے۔ اچھا، اس کے ساتھ ساتھ جو اب پلاننگ ہوئی ہے امریکہ کی طرف سے اور جو ویڈیو کال ہوئی ہے، اس میں بھی آپ دیکھیے کہ کون کون سے ممالک شامل ہیں، کیونکہ روس کے خلاف امریکہ اکیلا اترتا ہی نہیں ہے، ہمیشہ ساتھیوں کو ساتھ ملاتا ہے۔ سرد جنگ جب اپنے عروج پر تھی تب بھی ہم نے دیکھا تھا، اور بڑی خوفناک صورتحال تب بھی ہو گئی تھی۔ اب جو بائیڈن نے جو ویڈیو کال کی ہے، اس میں برطانوی وزیر اعظم بورس جانسن، فرانسیسی صدر میکواں، فرانس بھی آپ سوچ لیجئے اس میں شامل ہے، برطانیہ بھی ہے، پھر جرمن چانسلر اولف شولتس، جرمنی کو بھی ساتھ ملایا ہوا ہے امریکہ نے، اٹلی کے وزیر اعظم ماریو دراگی، پولینڈ کے صدر اور نیٹو کے سربراہ، یہ سب اس میں شامل تھے، یورپی رہنما بھی تھے، اور آپ دیکھیں کہ پورا یہ سارا اپنا اتحاد اس وقت ایکٹیو کر چکا ہے۔ امریکہ سب سے بات کر چکا ہے کہ کس صورت میں کیا کرنا ہے، ہر طرح سے انہوں نے تیاری کر لی ہوئی ہے، اور یہ کہا ہے کہ جی کرملن یعنی روس کو ہم بہت برا سبق سکھائیں گے اب، اور جیسے ہی وہ حملہ کرے گا۔ اب روس کہتا ہے کہ جی ہمارا کوئی ارادہ ہی نہیں ہے یوکرین پر اس طرح کے حملہ کرنے کا، یہ جواز بنایا جا رہا ہے، ہاں یوکرین کو آپ شامل نہ کریں نیٹو میں۔ امریکہ یہ کہتا ہے کہ جی ابھی فی الحال تو نیٹو میں شامل کرنا تو بہت دور کی بات ہے، تو ابھی تو یہ ہے کہ یوکرین پر حملہ ہونے سے ہم روکیں۔ اب دونوں طرف سے الزام لگ رہے ہیں، روس کہتا ہے میں حملہ نہیں کر رہا، جبکہ امریکہ نیٹو میں شامل کرنا چاہ رہا ہے یوکرین کو، یہ ہمارے لیے برداشت میں نہیں ہے۔ امریکہ کہہ رہا ہے، اس کے اتحادی کہہ رہے ہیں نہیں جی یہ تو یوکرین کو ایک دفعہ پھر روس اپنے ساتھ ملانے کی سازش کر رہا ہے، اور فوجیں بھی 1 لاکھ بھیج دی ہوئی ہیں، ہم تو اس کے لیے تیاری کر رہے ہیں۔ اب ہوتا یہی ہے کسی بھی جنگ میں کہ جی دونوں طرف سے الزام لگتے ہیں، اور پھر حالات اچانک ایسی ڈگر پر چل پڑتے ہیں کہ کسی کے قابو میں نہیں رہتے۔ افغانستان میں دیکھیں نا امریکہ کس طرح سے آیا تھا، اب وہ بھی نکلا ہی ہے تو اس نے اگلی جنگ کے لیے تیاری شروع کر دی ہے، کیونکہ اسلحہ اتنا زیادہ ہے، سب سے بڑی انڈسٹری امریکہ میں اسلحے کی ہے، تو اس نے پھر استعمال کرنا ہے تو بیچنا ہے، ہر وقت ایک خوف کی فضا جاری رکھنی ہوتی ہے۔ ابھی آپ دیکھیں یو اے میں جو حملے ہوئے ہیں، پیر کے دن جو 2 میزائلوں سے حملہ کرنے کی کوشش کی یو اے پر، اب بتایا جا رہا ہے کہ اصل میں جو امریکی فوجی وہاں پر تعینات ہیں جس اڈے پر، ان کو نشانہ بنایا گیا تھا، اور اس میں پیٹریوٹ میزائل دفاع میں بھی استعمال ہوئے ہیں، یعنی امریکہ یو اے میں بھی بیٹھا ہوا ہے، جگہ جگہ بیٹھا ہوا ہے، پھر ایسے ممالک سے پیسے بھی لیتا ہے جس طرح یوکرین ہے، ان کو اپنے لیے بھی استعمال کرتا ہے، یہ بھی اس کی ایک گیم ہے۔ تو بڑا سوال یہ ہے کہ ایسی صورتحال میں پاکستان کیا کرے گا؟ آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے؟ ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔